अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं स्टोरीज 2.0। जो लोग हमारे इस चैनल को सुनते हैं, हमारी वीडियोस देखते हैं, वो ये बात जान लें कि आप बिल्कुल ठीक जगह पहुंचे हैं, क्योंकि सुल्तान महमूद गजनवी की कहानियाँ यूट्यूब पर हज़ारों मौजूद हैं। मैंने बहुत तज्जिया किया, बहुत तजुर्बा किया, पर सारी झूठ पर मबनी है, व्यूज़शिप और पैसों का फड्डा। मैं जो कहानी आपको पेश कर रहा हूँ ये 3-4 किताबों का मजमूआ है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मुसलमानों की तारीख हक़ाइक़ के साथ मालूम हो। इसलिए मेरी इस कोशिश की दाद ज़रूर दीजिएगा, वो मुझे ज़रूर दुआओं में याद रखें। अगर आपने पिछली एपिसोड नहीं सुनी तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करें और एपिसोड सुन लें। ऊँटों और घोड़ों का इंतज़ाम शुएब के साथियों ने किया था। ये ख्वाहिश खादमा की थी कि वो कुत्तों को साथ ले चलें, क्योंकि पीछे उनको देखभाल करने वाला कोई नहीं था। समर्ती का कुत्ता था जो उससे बहुत प्यार करता था, रात को घर की रखवाली करता था और समर्ती घर में होती तो उसके साथ खेलता रहता था। रास्ते में भी कुत्तों की ज़रूरत बहुत थी। उन्होंने आखिरी पड़ाव में समर्ती को मंदिर से निकालने के उन तरीक़ों पर गौर किया जो वो सोच कर आए थे। उन्होंने ये भी सोच लिया था कि उनका जिंदा वापस आना मुश्किल है। खादमा और ज़रफ़ा ने अपने ज़िम्मे ये काम लिया था कि समर्ती अगर जिंदा हुई तो वो उसका सुराग लगा लेंगी। मंदिर के अंदर हज़ारों कमरे थे, तहखाने में भी कमरे थे और राहदारियाँ और सीढ़ियाँ तारीख थीं। इसलिए समर्ती को इन भूल भुलैयों से निकलने के लिए जान हथेली पर रखने की ज़रूरत थी। खादमा ने मर्दों को बताया था कि ये भूल भुलैयाँ कैसी हैं। सबसे बड़ा खतरा ये था कि मंदिर के किले में फौज भी रहती है। शुएब और उसके साथियों ने खंजर और खंजरनुमा तलवारें पहने हुए कपड़ों के अंदर छुपा ली और ये काफिला रात की आखिरी पहर नगरकोट की तरफ रवाना हुआ। खादमा रहबरी कर रही थी। इन्हीं शहर की तारीकी में मंदिर के दरवाजे में पहुंच जाना था। ये वो शहर थी जब पंडित राधा किशन ने समर्ती से कहा था कि उसे बनगंगा में स्नान के लिए जाना है। पंडित समर्ती के कमरे में गया। समर्ती गहरी नींद सोई हुई थी। पंडित ने उसे जगाया और कहा कि वो उसके साथ चले। समर्ती खामोशी से उसके साथ चल पड़ी। वो मंदिर से निकले। उनके लिए किले का दरवाज़ा खुल गया। बाहर आकर वो पहाड़ी से उतरने लगे। पंडित तो कई बरसों से इस पहाड़ी से उतर और चढ़ रहा था, इसलिए उसे कोई दुश्वारी पेश नहीं आ रही थी। दुश्वारी समर्ती के लिए थी जो 2 घोड़ों वाली बगी की सवारी की आदी थी। समर्ती को जो चप्पल पहनाए गए थे उनसे चल भी नहीं सकती थी। पहाड़ी से उतरते उसके पांव बार बार फिसलते थे। पंडित उसे सहारा देता था और वो संभल जाती थी। फिर समर्ती ने एक बाजू पंडित की कमर के गिर्द लपेट दिया और उतरने लगी। फिर भी इससे अच्छी तरह उतरा नहीं जाता था। पंडित ने भी बेकाबू होकर अपना बाजू उसकी गिर्द लपेट दिया और उसे तकरीबन अपने ऊपर गिराकर पहाड़ी उतरने लगा। मौसम सर्दी का था। समर्ती उसके साथ चिपक गई। वो पहाड़ी से उतर आए और दरिया की तरह चढ़ पड़े। मंदिर दूर ऊपर रह गया था। नीचे जंगल और वीराना था। पंडित ने समर्ती को अपने बाजू से आज़ाद किया। वो इस तरह एक दूसरे के साथ लगे हुए चलते गए। सुबह का उजाला निखरने में अभी बहुत देर बाकी थी। पंडित समर्ती को इसलिए इतनी जल्दी ले आया था कि सुबह के वक्त दरिया पर लोग आ जाते हैं। समर्ती को छुपा के रखना था। समर्ती ने चलते हुए पूछा कि आप मुझे आखिरी गुस्ल के लिए ले जा रहे हैं? पंडित ने उसकी बात का कोई जवाब ना दिया और उसको दबोच कर अपने पास कर लिया, जैसे उसे अपने जिस्म में जज़्ब कर लेना चाहता हो। समर्ती ने कहा, बोलते क्यों नहीं? मुझसे आप क्यों डरते हैं? मुझे आज मरना ही है तो मुझे बता दो। पंडित ने कहा, समर्ती बता दूंगा, समर्ती बता दूंगा। पंडित ने उसे अपने आगे इस तरह कर लिया कि दोनों के सीने मिल गए। मेरा दिल कह रहा है कि हम दोनों कुर्बान हो रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे मैं आज का सूरज नहीं देख सकूंगा। उसकी आवाज़ भरा गई। वो रंधाइयों हुई आवाज़ में बोला, ज़िंदगी की आखिरी रात है, मुझे प्यासा ना मरने दो। मैं समझता था कि मैं अपना मन मार चुका हूँ। मन नहीं मरा,
میں نے تم پر ہر روپ چڑھایا ہے، بیٹی کا بھی، بہن کا بھی، ماں کا بھی۔ صرف ایک روپ کو چھپانے کے لیے میں نے اپنے آپ کو بہت دھوکے دیے ہیں۔ میں نے دیویوں کی مورتیوں میں تمہاری مسکراہٹیں دیکھی ہیں، پاپی من مانا نہیں۔ میں نہیں سمجھ سکتا کیوں میں عورت کے وجود میں بہت بھاگا ہوں۔ سمرتی نے کہا، آپ پتھر کے بھگوان کو مانتے ہیں، میرے خدا کی عبادت کریں، من کے سب پاپ مر جائیں گے۔ پنڈت نے کانپتی ہوئی آواز میں کہا، مجھے باتوں میں نہ لگاؤ سمرتی۔ پنڈت نے کہا، سمرتی آج کا دن تم نے قربان ہو جانا ہے، تو میں سوچ رہا ہوں کہ میں اپنی روح کی پیاس بجھا دوں، آؤ میرے قریب آؤ۔ پنڈت نے سمرتی کو نہایت ہی سختی کے ساتھ دبوچ لیا۔ سمرتی حیران ہو گئی کہ یہ پنڈت کو آج کیا ہو گیا ہے۔ سمرتی نے کہا، میں جانتی تھی کہ تو ایک دن مجھے اسی کام کے لیے استعمال کرے گا، اور تو نے دیکھ آج مجھے اس کام کے لیے استعمال کرنا چاہا۔ میں نے تیرے اندر اس آگ کو اسی لیے بھڑکایا تھا کہ تو جلتا ہوا میرے قدموں میں آ گرے اور میں تجھے بھوکے کتے کی طرح اپنے پیچھے پیچھے جنگل میں لے جاؤں اور آزاد ہو جاؤں۔ میں آزاد ہوں، میں آزاد ہوں۔ وہ ایک طرف دوڑ پڑی، لیکن اونچی نیچی زمین پر وہ تیز دوڑ نہ سکی۔ پنڈت نے اسے چند قدموں پر پکڑ لیا اور کہا، پاگل مت بنو سمرتی، مجھ سے بھاگ کر کہاں جاؤ گی، کہاں پناہ ڈھونڈو گی؟ میں تمہیں پکڑوا دوں گا اور ذبح کر دوں گا۔ میں تم سے کوئی قیمتی چیز نہیں مانگ رہا۔ سمرتی نے اس کے منہ پر بڑی زور سے تھپڑ مارا اور بولی، میں دریا میں ڈوب جاؤں گی، تیرے بتوں کی بھینٹ نہیں چڑھوں گی۔ پنڈت نے کہا، تجھے کوئی نہیں بچا سکتا سمرتی، بتوں کی توہین نہ کر۔ سمرتی نے کہا، مجھے میرا خدا بچائے گا، میرا خدا سچا ہوا تو تیرا ایک بھی بت سلامت نہیں رہے گا۔ پنڈت ناظرین بھوکا بھیڑیا بن گیا تھا، اس کے وجود میں وہ مرد بیدار ہو گیا تھا جسے وہ سمجھتا تھا کہ امالیہ کے دامن میں مار آیا ہے۔ تب اسے ایک کتے کے بھونکنے کی آواز سنائی دی۔ یہ آواز قریب سے آ رہی تھی۔ جس وقت مندر کی پہاڑی سے دور جا کر پنڈت کشن نے رک کر سمرتی کو اپنے سینے سے لگایا تھا، اس وقت شعیب کا چھوٹا سا قافلہ پہاڑی کے دامن میں اس جگہ پہنچا تھا جہاں سے مندر کا راستہ اوپر جاتا تھا۔ سمرتی کی خاتمہ اس جگہ سے واقف تھی، انہی گھوڑے اور اونٹ وہیں چھوڑ دینے تھے۔ سمرتی کا کتا کھلا ہوا تھا، وہ زمین کو سونگھ کر بے تابی سے غرایا، پھر دھیمی سی آواز میں بھونکا اور اس طرف زمین کو سونگھتا چل پڑا جدھر پنڈت اور سمرتی گئے تھے۔ قافلے والوں نے اس کی طرف توجہ نہ دی، کتا تو ایسی حرکتیں کیا ہی کرتے ہیں۔ کتا دوڑنے لگا اور اس کے بھونکنے کی آواز بلند اور دور ہونے لگی۔ خادمہ نے کہا کہ کتے کو کسی گیدڑیا یا بھیڑیا کی بو آ گئی ہے۔ ان میں سے کوئی تصور بھی نہیں لا سکتا تھا کہ کتا مالکن کی بو پر جا رہا ہے۔ اسے سمرتی سے جدا ہوئے کچھ 3 مہینے ہی گزرے تھے۔ وہ سمرتی کے ساتھ بچوں کی طرح کھیلا کرتا تھا، اس کے بستر میں گھس جایا کرتا تھا۔ سمرتی اس کے ساتھ بچوں کی طرح پیار کرتی تھی۔ پنڈت نے جب کتے کے بھونکنے کی آواز سنی تو اس نے پرواہ نہ کی۔ وہ بھوکے بھیڑیے کی طرح سمرتی پر ٹوٹ پڑا تھا اور سمرتی اس نے بچنے کی کوشش کر رہی تھی۔ پنڈت نے اسے آخرکار گرا لیا اور اس کی ساڑی نوچنے لگا۔ اب سمرتی بے بس ہو گئی تھی۔ کتا اس کے گرد گھوم کر اپنا منہ اس کے قریب لے گیا تو وہ سمجھی کہ یہ بھیڑیا ہے یا مندر کا کتا ہے۔ وہ کیسے یقین کر سکتی تھی کہ یہ اس کا کتا ہے؟ کتا اس کے منہ چاٹنے لگا تو اسے کچھ شک ہوا۔ اس کے منہ سے بے اختیار نکلا، شیری پکڑو۔ کتے نے اگلی ٹانگیں اٹھا کر پنجے پنڈت کے جسم پر اتار دیے اور اس کا کندھا منہ میں لے لیا۔ اس کتے نے پنڈت کو اتنی زور سے جھنجھوڑا تو پنڈت چیخ کر اٹھا۔ سمرتی اس کے نیچے سے نکل آئی۔ کتے نے کندھے سے منہ اکھاڑ کر پنڈت کی ران دانتوں کے شکنجے میں لے لی۔ پنڈت نے ایسا حیران کن حملہ سہا کہ دور دور تک اس کی چیخیں سنائی دیں۔ پنڈت بھاگا تو کتے نے اس کی ٹانگ پکڑ لی۔ سمرتی نے چلا کر پنڈت سے کہا، میں نے تجھے کہا تھا کہ مجھے میرا خدا بچائے گا، یہ میرا کتا جو لاہور سے میری بو پر آیا ہے۔ سمرتی نے کتے کو پکڑ لیا۔ پنڈت بھاگ گیا۔ سمرتی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کا کتا کہاں سے آ گیا ہے۔ کتا اس کے قدموں میں لوٹ پھوٹ ہو رہا تھا۔ سمرتی کو قدموں کی آہٹ
सुनाई दी। खौफ से कांपने लगी कि मंदिर के फौजी पंडित की मदद को आ रहे हैं। उसने छुपने की कोशिश की, लेकिन उसे एक औरत की आवाज़ें सुनाई दी, शेरी शेरी शेरी। वो कुत्ते को बुला रही थी। आवाज़ समर्ति की खात्मा की थी। पंडित का वावेला इतना बुलंद था कि इन्हें भी सुनाई दिया था। शुएब और उसकी साथियों ने उसके साथ कुत्ते की भौंकने और भंभोड़ने की आवाज़ें भी सुनी थी। शुएब को याद आ गया था कि इस कुत्ते ने उसे भी भंभोरा और बुरी तरह जख्मी कर दिया था। वो सब दौड़ते हुए वहां पहुंचे तो समर्ति नीम तारीकी में इधर उधर छुपने की कोशिश कर रही थी। उसे पहचानने में ज़रा वक्त महसूस हुई। समर्ति ने जब शुएब और अपनी खात्मा को पहचान लिया तो उसे ख्वाब का धोखा हुआ। उसने बड़ी तेज़ी से इसे बताया कि वो इस जगह तक किस तरह पहुंची है। शुएब ने उसे बताया कि वो किस तरह नगर कोट आए हैं। ज़्यादा रुकना ख़तरनाक है। सब वहीं वापस चले गए जहां ऊँट और घोड़े खड़े थे। ज़रफ़ा और समर्ति को एक ऊँट पर बिठा दिया गया। खात्मा दूसरे ऊँट पर बैठी। मर्द घोड़ों पर सवार हो गए और वापसी का सफ़र शुरू हो गया। लेकिन उसकी मंजिल लाहौर नहीं, बहरा थी। अब इनमें कोई भी लाहौर नहीं जा सकता था सिवाय शुएब के दो साथियों के। लाहौर में इस पर किसी को शक नहीं था कि वो शुएब के साथी हैं। ये काफिला अब आम रास्ते से हटकर जंगलों में वीरानों में जा रहा था। सबसे बड़ा खतरा ताक़ुब का था। उन्होंने हिसाब लगाया कि पंडित ऊपर जाएगा, इत्तला देगा समर्ति भाग गई है। ताक़ुब में आने वाले पहाड़ी से उतरेंगे और जितना वक्त गुजर जाएगा इतने वक्त में ऊँट और घोड़े इन्हें बहुत दूर ले जाएंगे। अब उनकी रफ्तार बहुत तेज़ थी। उनका खतरा बेबुनियाद था। उनके ताक़ुब में कोई नहीं आ रहा था। कुत्ते ने पंडित के कंधे और टांगों से गोश्त उखाड़ दिया था। खून चश्मे की तरह निकल रहा था। वो मदद के लिए चीखता चिल्लाता तो कोई ना कोई उसकी मदद को पहुंच सकता था। इन जख्मों से वो मर नहीं सकता था, मगर उसने किसी को मदद के लिए ना बुलाया। उसने ये भी ना किया कि उसने जो चादर अपने ऊपर रेल रखी थी उसे फाड़ कर जख्मों पर बांध लेता ताकि खून रुक जाता और वो पहाड़ी पर अपने मंदिर में जाने की बजाय नगरकोट गांव चला जाता जो करीब ही था। वो कहीं भी नहीं गया। उसने कुछ भी ना किया। उसने ज़ेर लब कहा, अच्छा हुआ, ऐसा ही होना था। हो गया, अच्छा हुआ। उठा और बन गंगा की तरफ चल पड़ा। गंगा माता, मेरा ये पाप नहीं धो सकेगी। इस नापाक जिस्म को आग में पाक नहीं कर सकेगी। मन पापी हो जाए तो तन को पाप करते देर नहीं लगती। मैं प्यासा हूँ। वो जलता गया और उसे चक्कर आ गया। लड़खड़ा कर संभल गया। खून तेजी से बह रहा था। वो चंद कदम और चला और गिर पड़ा। फिर उठा, चला और फिर गिर पड़ा। ज़रा देर और, मुझे गंगा जल तक पहुंचा दे। वो उठता था और गिरता था। वो पेट के बल रेंगने लगा। सुबह तुलू हो रही थी, मगर पंडित की आंखों के आगे अंधेरा गहरा होता था। वो पेट के बल रेंगने लगा। उसे समर्ति की आवाज़ सुनाई दी, मुझे मेरे खुदा बचाएगा, तेरे बुत तबाह होंगे। उसे अपनी आवाज़ सुनाई दी। औरत माँ, बहन, बेटी और बीवी हो सकती है। उसे कोई और रूप देकर इसके करीब जाओगे तो जल जाओगे। अंजाम बहुत बुरा हुआ। वो मंदिर भी यहीं रट लगाए रखता था, मगर इसने खुद ही पाप किया कि समर्ति को वो रूप दिया जो ना माँ का था, ना बहन का था, ना बेटी का था, ना बीवी का था। उसका खून बह रहा था, जिस्म खाली हो रहा था और गुनाह उसे डस रहा था। वो बन गंगा के किनारे उस मकाम तक रेंगता हुआ पहुंच गया जहां पाट टंग था और पानी बाहर भी आ जाया करता था। उस पर गशी तारी हो गई। उसने बेहोश होते हुए कहा, मैं प्यासा हूँ, मैं पाप का प्यासा था। बनगंगा की एक लहर किनारे फलांग कर आई और बेहोश पंडित को अपने साथ ले गई। नगरकोट के बुत उस नर्तकी की राह देखते रहे जिसके खून से उनके पांव धुलने थे। मंदिर अपनी महर्षि पंडित राधा किशन की राह देखता रहा। ब्राह्मण पाल की माँ उसके इंतजार में बाउली होती रही। दिन के पिछले पहर पंडित और समर्ति की तलाश को गए तो लोग वापस आ गए। उन्होंने उस रास्ते पर खून ही खून देखा जो रास्ता बनगंगा को जाता था। उस खून से कहीं कहानियां बनी। कयास की बहुत घोड़े दौड़ाए गए, मगर कोई घोड़ा पंडित और नगरकोट की नर्तकी तक ना पहुंच सका। हिंदुओं के मुतहद अफवाज के सेनापति ब्राह्मणपाल की माँ देवी देवताओं के कहर से डरने लगी। कहर तो सुल्तान महमूद गजनवी पर नाजिल हो रहा था।
ہندوستان کی اتنی زیادہ فوج کو وہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ یہ افواج جس انداز سے آئی تھی، اس سے ان کے کئی راز معلوم ہو گئے تھے۔ یہ راز سلطان محمود تک پہنچا دیے گئے تھے۔ سلطان انہی سے فائدہ اٹھانے کے منصوبے بنا رہا تھا۔ مورخوں نے، جس میں ایک انگریز سروی اسمتھ خاص طور پر قابل ذکر ہیں، ہندوستان کے اس لشکر کی ان خامیوں کا جائزہ تفصیل سے لیا ہے۔ ایک یہ کہ اس کا متحدہ ہائی کمانڈر ایک آدمی کے تحت تھا، اور یہ آدمی ایک فوج کی فنی اور نفسیاتی کیفیت سے ناواقف تھا۔ دوسرا یہ کہ ہائی کمانڈ پر افواج کے کمانڈروں کو اعتراض تھا، اس لیے باہمی تعاون ناقص تھا۔ تیسرے یہ کہ فوج میں ہزارہ شہری صرف اس لیے شامل کر لیے گئے تھے کہ ان میں لڑنے کا جذبہ تھا، مگر وہ اسلام کے خلاف جذباتی تھے، مگر انہوں نے میدان جنگ میں کبھی دیکھا نہیں تھا۔ اور چوتھے یہ کہ ہندوؤں کو اپنی تعداد اور ساز و سامان پر بھروسہ تھا۔ ہندو لشکر کی مورال کی تقویت وہ بت اور مورتیاں دیتی تھی جنہیں پنڈت فوجیوں کے ساتھ رکھتے تھے اور ان کی عبادت اور دعا میں مصروف رہتے تھے۔ مسلمانوں نے یہ مشاہدہ کیا کہ شکست کی صورت میں سب سے پہلے یہ پنڈت بتوں اور مورتیوں کو پھینک کر بھگا کرتے تھے۔ ان کا مقابلے میں سلطان کو 2 رکعت نفل پر بھروسہ تھا جو ہر لڑائی سے پہلے میدان جنگ میں پڑھا کرتا تھا۔ اسے اپنی اکثری فہم فراست پر بھروسہ تھا، اور اسے اپنے اس عقیدے پر بھی بھروسہ تھا کہ وہ اللہ کی خوشنودی کے لیے اللہ کی راہ میں لڑ رہا ہے، اور یہ جنگ اس کی ذاتی مفاد کے لیے نہیں۔ اب بھی اس نے اپنے سامنے ہندو لشکر کے پہاڑ دیکھے تو اس نے اپنے سالاروں اور نائب سالاروں کو آخری ہدایات دے کر کہا، بدر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 گنا قوی دشمن کو شکست دی تھی۔ ہمیں اس روایت کو زندہ کرنا ہے۔ میں اپنی فوج سے 2-4 باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد وہ اپنے گھوڑے پر سوار اپنی فوج سے خطاب کر رہا تھا۔ خطاب کچھ یوں تھا، میں تمہیں اس خوش فہمی میں مبتلا نہیں کروں گا کہ فتح ہماری ہے، صرف یہ کہوں گا خدا ہمارا ہے، بشرط ہے کہ تم خدا کے ساتھ رہو اور دل میں یہ ایمان تازہ رکھو کہ اسلام کی پاسبانی کریں گے اور اپنے سچے مذہب کی کسی دشمن کو زندہ نہیں رہنے دیں گے۔ تمہارے سامنے کفر کے پہاڑ کھڑے ہیں، اگر تم نے اپنے عقیدے کی بجائے اپنی جان کر عزیز سمجھا تو تمہارے لیے تباہی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ ہمیں ان پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کرنا ہے، اپنی اور اپنے دشمن کی تعداد کو بھول جاؤ۔ جنگ جذبے سے لڑی جاتی ہے، خدا تمہارے ساتھ ہے، خدا اسے فتح دیتا ہے جو اس کا نام روشن کرنے کے لیے فتح کا عزم لے کر لوٹتا ہے۔ سلطان محمود غزنوی فوج کے 2 حصوں کو اپنی کمان میں دریائے سندھ کے پنجاب والے کنارے پر لے گیا اور حضروں کے قریب خیمہ زن ہوا۔ اس نے دید بانوں کی آنکھوں سے بھی ہندو لشکر کو دیکھا اور اپنی آنکھوں سے بھی۔ اس نے اپنے سالاروں سے کہا کہ اب ہندو لڑنے کا جذبہ اور فتح کا عزم لے کر آئے ہیں، ہمیں بہت محتاط ہو کر لڑنا پڑے گا۔ اس نے اپنا پلان میں رد و بدل کیا اور چند ایک چھاپا مار جیش دریا کے کنارے پر دور دور پھیلا دیے۔ پشاور اور غزنی کی دفاع کے لیے دریا کا پورا استعمال کرنے کی سوچ چکا تھا۔ اس نے دوسرا اقدام یہ کیا کہ اپنی خیمہ گاہ کے ارد گرد خندق کھدوا دی۔ اس نے مورچہ بند ہو کر لڑنا زیادہ موزوں سمجھا اور کچھ اور انتظام کا بھی سوچ رہا تھا، لیکن مزید تاخیر اس کے لیے نقصان دہ ثابت ہو رہی تھی کیونکہ دشمن کے لشکر میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا تھا۔ ابھی تک ہندوستان سے دستے آ رہے تھے۔ ناظرین، آگے کیا ہوا؟ کیا دونوں کا مارکا ہوگا؟ کیا انجام نکلے گا؟ کیا دشمن نیست نابود ہو جائے گا؟ کیا حق کا کلمہ بلند ہوگا؟ یہ سب کچھ جاننے کے لیے، سننے کے لیے میری اگلی ایپیسوڈ کا ضرور انتظار کرنا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا کی تمام خوشیاں دے اور مسلمانوں کا عروج اس دنیا میں دوبارہ بالا ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ میری اس ویڈیو کو دنیا کے کونے کونے تک شیئر کریں تاکہ مسلمانوں کی آواز پوری دنیا کے کونے کونے تک